अस्सलाम वालेकुम। बदलता पाकिस्तान के साथ मैं हूं हबीब अकरम। हमारे आज के प्रोग्राम का मौजू है तालीम और तालीमी इदारे जो ख़ास तौर पर प्राइवेटाइज़ होने जा रहे हैं या जिन्हें बोर्ड ऑफ गवर्नर्स के हवाले किया जा रहा है। पाकिस्तान के साथ ये मसला गुज़श्ता 63 बरस से है कि हमारी तालीम की जहत क्या होनी चाहिए। कभी हम प्राइवेट सेक्टर के ज़रिए तालीम को आगे बढ़ाने की कोशिश करते हैं, कभी हम बोर्ड ऑफ गवर्नर्स लगाने की कोशिश करते हैं, कभी हम सरकारी इदारों को मज़ीद आज़ादियाँ देकर सोचते हैं कि शायद इस तरह तालीम में इजाफ़ा हो जाएगा और तालीम आम हो जाएगी, और कभी हम अपनी सारी तवज्जो यूनिवर्सिटीज़ की तरफ मबजूल कर लेते हैं। कभी आला तालीम, कभी बुनियादी तालीम, कभी दरमियानी तालीम, लेकिन नतीजा अब तक ये निकला है कि हमारे यहाँ जो चीज़ सबसे कम है उसे तालीम कहते हैं। इसी हवाले से आज गुफ्तगू करने के लिए हमारे साथ तशरीफ़ रखते हैं जनाब जाहिद शेख साहब। जाहिद शेख साहब इस वक्त उस तंजीम की रहनुमाई कर रहे हैं जो ख़ास तौर पर उस तहरीक की रहनुमाई कर रहे हैं जो कॉलेजेस के बोर्ड ऑफ गवर्नर्स के हाथों जाने के ख़िलाफ़ है, और डॉक्टर इफ्तिखार अहमद बेग साहब प्रिंसिपल साइंस कॉलेज ये हमें बता सकते हैं कि इस वक्त एग्जैक्टली जो कॉलेजेस हैं वो किस तरह चल रहे हैं। राजा अनवर साहब एजुकेशन टास्क फोर्स के चेयरमैन भी हैं, और अब्बास रशीद साहब बारूफ सहाफ़ी, तज्ज़ियाकार और अपनी बहुत सारे मज़ामीन इन्हीं मसाइल के हवाले से जो एजुकेशन से मुतल्लिक हैं उन पर लिख चुके हैं। जाहिद शेख साहब, इस वक्त जो सूरत हाल है, आप कॉलेजेस के बोर्ड ऑफ गवर्नर्स के हाथों में जाने के ख़िलाफ़ हैं, इसका रैशनल क्या है, क्यों? हम ये समझते हैं कि 2003 में जब ये बोर्ड ऑफ गवर्नर्स और ख़ुद मुख्तार अदारे बनाए गए तो ख़ुद हुकूमत ने एक आला सतही तालीमी कमीशन तश्कील दिया जस्टिस एजाज निसार की सरबराही में, जिसमें उस वक्त जब वो सारी यूनिवर्सिटियों के, लम्स के, पंजाब यूनिवर्सिटी के, गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर के प्रिंसिपल और वाइस चांसलर और माहिरीन था, उन्होंने बाकायदा तज्ज़िया करने के बाद एक रिपोर्ट मरतब की कि ये बोर्ड ऑफ गवर्नर्स और ख़ुद मुख्तारी निजकारी की तरफ पहला कदम है। जिन्होंने लिखा कि हुकूमत अपनी ज़िम्मेदारियों से फ़रार इख्तियार कर रही, जिन्होंने ये रिपोर्ट मरतब की कि जो बोर्ड ऑफ गवर्नर्स के मेंबरान हैं, खुसूसन उनमें जो सनतकार और ये, इन्होंने एक पैसा आज तक नहीं दिया, और इनकी नज़र प्रॉपर्टी पर है जो कॉलेजेस की कीमती प्रॉपर्टी, क्योंकि 1960 का जो आर्डीनेंस है ये उनको ये बोर्ड ऑफ गवर्नर्स को तश्कील देता है, जिसमें वाज़े तौर पर लिखा है कि ये जो बोर्ड ऑफ गवर्नर्स है ये प्रॉपर्टी ख़रीद सकता है, ये उसको बेच सकता है, और इसी तरीके से ये बोर्ड ऑफ गवर्नर जो है वो लोगों को प्रिंसिपल रख सकता है, प्रिंसिपल निकाल सकता है, और गैर मुल्की इमदाद डायरेक्ट जब वो ले सकता है। अब ये 1960 का जो कह लें कि ऑर्डिनेंस है, इसको 18वीं तरमीम के अंदर प्रोटेक्शन दी गई है। लिहाजा बोर्ड ऑफ गवर्नर्स के जितने अदारे आज तक बोर्ड ऑफ गवर्नर के तहत गए हैं, बेशक वो अब डिग्री अवार्डिंग बन गए, जैसे गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर है, जैसे FC कॉलेज है, फैसलाबाद और सरगोदा यूनिवर्सिटी हैं, ये तमाम अदारों की फ़ीस आप देख लें कि उस वक्त भी गवर्नमेंट ने यही दावा किया था कि ये फ़ीसें नहीं बढ़ेंगी, लेकिन इस वक्त हमारी अगर फ़ीस 2500 रुपये है तो गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर की फ़ीस 70,000 रुपये है। हमारी फ़ीस अगर 2500 रुपये है तो जब वो कनेड कॉलेज की फ़ीस जो है वो 1 लाख से ऊपर है। आप ज़रा गुमान कर सकते हैं कि अभी हाल ही में इन्होंने जो बोर्ड ऑफ गवर्नर्स के अदारे क्वीन मैरी कॉलेज और कनेड ये जो चूना मंडी गर्ल्स कॉलेज, जो इंतहाई गरीब बस्तियाँ हैं, वहाँ भी ये पैकेज जो है वो 10,000 से 25,000 रुपये तक है। तो मैंने कल भी हमारे गवर्नमेंट के साथ मुज़ाकरात हुए, मैंने कहा कि जब ये 1960 के आर्डीनेंस के तहत आप ये इख्तियार दे रहे हैं, तो आप ये बताएं कि जब आप ये कह रहे हैं कि हम उसी गवर्नमेंट की जब वो फ़ीस के अंदर ये तालीम आपको देंगे, तो क्या आपके लिए मुमकिन है कि आप चूना मंडी गर्ल्स कॉलेज की 12,000 की फ़ीस जो है और 25,000 की फ़ीस जो है वो 3,000 और 4,000 पर ले आएँ? डॉक्टर साहब, ये इस वक्त कॉलेज की गवर्नेंस में वो कौन सी मुश्किलात हैं जिनकी बुनियाद पर, जैसे जाहिद साहब कह रहे हैं कि इतना फंडामेंटल डिसीजन लिया जा रहा है? मेरा जो उसमें अंडरस्टैंडिंग है वो ये है कि लोकल लेवल पर डिसीजन मेकिंग को फैसिलिटेट करने के लिए बोर्ड ऑफ गवर्नर्स बनाने का फ़ैसला किया गया, क्योंकि अगर आपने किसी को इख्तियारात आगे मुंतकिल करने हैं तो वो डेफिनेटली कोई स्टैच्यूटरी बॉडी होनी चाहिए जिसको अंडर कॉन्स्टिट्यूशन जो है वो प्रोटेक्शन हो। हमारे कॉलेजेस में जो कॉलेज काउंसिल्स हैं जो मुकामी तौर पर स्टूडेंट के एटीट्यूड के बारे में, उसके इनडिसिप्लिनरी एक्शन के बारे में फ़ैसला करते हैं, या कॉलेज काउंसिल को इख्तियारात हैं कि कॉलेज के फ़ंड्स में से कोई रकम अगर किसी तरह ख़र्च करनी है तो कॉलेज काउंसिल के सामने बिल रखा जाए और वो रकम ख़र्च कर ले। मगर बड़ी एक हैरान कुन मैं आपको बात बताऊं
کہ ابھی جو ڈاکٹر صاحب نے بات کی کہ کالج میں گریڈ 18 کا بنتا ہے، اسی کے پیرالل ایک باڈی میں وہی اسی کوالیفیکیشن کا اور اسی سروس کا گریڈ 20 کا بھی بندہ ہے، تو کالج کا گریڈ 20 کا پرنسپل جو ہے وہ جو ڈیلیگیشن آف پاورز ہے اس کتاب کے تحت وہ گریڈ 2 آفیسر ہے، اور ڈسٹرکٹ مینجمنٹ کا یا کوئی اور جو گریڈ 18 کا بندہ ہے وہ گریڈ 1 آفیسر ہے، یعنی اخراجات کرنے میں اس کی پاور زیادہ ہیں اور کالج کے گریڈ 20 کے پرنسپلز کی پاورز کم ہیں۔ تو اب جب آپ ایک بڑے پیمانے پر لوگوں کی سروسز بھی آپ نے ہائر کرنی ہے، آپ نے ایکسپینڈیچرز بھی اس حوالے سے زیادہ کرنے ہیں، تو ایک تو یہ بہت بڑی رکاوٹ تھی کہ گریڈ 2 آفیسر جو ہے وہ ڈیلیگیشن آف پاورز کے حوالے سے، ویسے تو گریڈ 20 کا پرنسپل جو ہے وہ بڑی چیز ہونا چاہیے، لیکن یہاں پر وہ نہیں آتا ڈیلیگیشن آف پاورز کے، تو اس کے لیے اس کو ایمپاور کرنا اب ضرورت ہے، پیمنٹ کرنی ہے سیمیسٹر کے اینڈ پر سٹاف کو، تو اب وہ اگر سیکریٹریٹ میں اپروول کے لیے بھیجیں، وہاں سے فائنانس میں جائے، فائنانس والے ریگولیشن میں بھیجیں، تو اس وقت تک یہ سٹاف سارا دوڑ جائے گا۔ راجہ صاحب، ایک بات سابق گورنر پنجاب کہا کرتے تھے خالد مقبول صاحب، وہ کہا کرتے تھے کہ میرا تجربہ یہ ہے کہ جو کام خراب کرنا ہو وہ حکومت کو دے دیا جائے۔ کہیں یہ کوئی اچھا کام تو نہیں تھا جو حکومت کے ہاتھ لگ کے خراب ہو گیا؟ دیکھیے جی، میں حبیب اکرم صاحب ان لوگوں میں سے ہوں جنہوں نے 1972 میں ملک کی تعلیم کو نیشنلائزڈ کروایا۔ اگر یہ کوئی غلطی تھی تو میں اس میں شامل تھا، میں اس جماعت میں شامل تھا، اس حکومت میں جس نے نیشنلائز کیا۔ اور یہ میونسپل کارپوریشنز کے اسکول ہوتے تھے، ٹیچروں کی کوئی پینشن نہیں ہوتی تھی، سارے گورنمنٹ اسکولوں میں گئے۔ اس کے 1972 سے لے کر آج تک کا تجربہ تعلیم کے انحطاط اور زوال کی جس شدت کی نشاندہی کرتا ہے، وہ آپ سے تقاضا کرتا ہے کہ اگر آپ نے دنیا میں زندہ رہنا ہے تو اپنے نظام تعلیم کو سیدھا کریں، اس کے دیکھیں کہ خامیاں اور غلطیاں کہاں ہیں۔ اس دوران میں جو نجی ادارے، پرائیویٹ سیکٹر ہے، میں چونکہ اس کو ہائر سیکنڈری ایجوکیشن کو تو ڈیل نہیں کرتا، میں ایلیمنٹری اسکولوں کو ڈیل کرتا ہوں، اور آپ کے حکم کے مطابق مجھے آنا پڑ گیا، شعبہ میرا نہیں تھا، پر پھر بھی میں کچھ سیکھ بھی لوں گا اور جو جتنا کچھ جانتا ہوں بتاؤں گا بھی۔ تو یہ جو ہمارا سسٹم میں خرابی آئی ان اسکولوں کے نظام میں، اس کا صرف میں جس طرف انہوں نے اشارہ کیا تھا وہ اصل بات یہ کہہ رہے تھے پروفیسر کہ نقص کہاں ہے۔ بہترین ٹیچر ہمارے پاس ہیں، بہترین گریڈڈ ٹیچر ہیں، بہترین ان کی تعلیم اور ان کی تربیت اور ٹریننگ الفا اور اعلیٰ ہے، اور پرائیویٹ اسکولوں کے مقابلے میں ماشاءاللہ تنخواہیں بھی بہتر ہیں، کچھ آلات بھی بہتر ہیں، ہمارے جگہیں بھی بہتر ہیں۔ پرائیویٹ اسکولوں کے، پرائیویٹ کالجز کے رزلٹ ہمارے سرکاری اسکولوں کے مقابلے میں بہت زیادہ بہتر ہے۔ فرق پھر کہاں پڑ گیا؟ فرق ہے مینیجریل فرق ہے۔ اصل میں ایک پرائیویٹ اسکول کے آدمی کو صبح آئی ٹی کی کلاس شروع کرنی ہے، وہ آج سویرے ہی اشتہار دے گا، آئی ٹی کا بندہ لے کر، آئی ٹی کا ٹیچر لے کے کلاس شروع کر دے گا۔ اب شروع کرنی ہے گورنمنٹ کالج کو یا کوئی کسی بھی فیصل آباد کے کالج کو یا ساہیوال کے کو آئی ٹی چلانا چاہتا ہے، آئی ٹی کی کلاس کے لیے وہ موو کرے گا فائل، یہ فائل سیکٹری ایجوکیشن کے پاس آئے گی، اس کے بعد جائے گی یہ فنانس ڈپارٹمنٹ میں، یہ 1 سال کی مشقت کے بعد جب کہ بچے آئی ٹی پڑھنے والے فارغ ہو چکے ہوں گے، شاید اسے اجازت ملے کہ 2 سال بعد بھرتی کر لینا۔ یعنی جو مینیجریل خامیاں موجود ہیں آج کے ہمارے سسٹم میں، جس کی طرف بڑا واضح اشارہ کیا ہے دونوں حضرات نے، کہ آپ نے اگر ایک پینسل بھی لینی ہے تو سیکٹری ہائر ایجوکیشن کے پاس جانا پڑے گا۔ عباس صاحب، اس وقت جو صورتحال ہے وہ دونوں طرف یوں لگ رہا ہے کہ جیسے انتہا پسندانہ نقطہ نظر ہے۔ اگر ہم سادہ سی بات کریں تو یوں لگتا ہے کہ جیسے راجہ صاحب ابھی فرما رہے تھے کہ ہم اگر پرنسپل کو امپاور کر دیں، اس کو ان ہاؤس کوئی کمیٹی کا سسٹم بنا دیں، تو شاید یہ سارے معاملات جو ہیں مینیجریل وہ دور ہو جائیں۔ یا کہیں ہم ضرورت سے زیادہ بیوروکریسی پہ تو ریلائنٹ نہیں ہے کہ آخر ہر فیصلہ سیکٹری ہی کیوں کرے، نچلی سطح پہ کیوں نہیں ہو سکتا؟ یہ ہمارا سٹرکچرل فلا گورننس کا ہے جسے ہم ایجوکیشن پہ اپلائی کر رہے ہیں، یا واقعی ایجوکیشن کی مصیبت ہے جو جس سے نکلنے کا راستہ صرف یہی ہے؟